औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू एस्ट्रोलॉजी और मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब के बारे में, और हम देखेंगे कि आसिम मुनीर साहब का जायजा इस वक्त क्या कहता है। क्या अब वो रिटायर्ड होने की तरफ जा रहे हैं या उनको एक्सटेंशन मिलने वाली है। तो वीडियो को नहायत गौर से देखिएगा। वीडियो में मैं हर चीज़ को बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन करूंगी ताकि आप लोगों को हर चीज़ के बारे में आइडिया हो सके कि आने वाला वक्त हमें क्या बताता है। तो आने वाले वक्त के बारे में तमाम चीज़ें मैं आपके साथ मनोअन शेयर करूंगी। जैसे मुझे जायजे में चीज़ें नज़र आती हैं, मुझे प्लानिटरी पोजीशन नज़र आती है, उसके मुताबिक मैं चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगी। यहाँ पर मैं 2 जायजे यूज़ करने वाली हूँ। एक तो जनरल आसिम मुनीर साहब के बर्थ चार्ट को देखेंगे और सेकंड उनके ओथ चार्ट को देखेंगे, क्योंकि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ओथ चार्ट रहेगा। जिस जायचे की बुनियाद पर उन्होंने ये जॉब की है, जिसकी बिना पर मैंने बेशुमार पेशगोइयाँ की हैं, तो वो तमाम चीज़ें आपके साथ शेयर करूंगी। सबसे पहले बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो का आगाज़ करूं, जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों को रिसीव हो सके। और आप लोग भी अगर अपने बर्थ चार्ट के बारे में जानना चाहते हैं, अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, स्क्रीन पर मेरा नंबर मौजूद है, इन पर मेरे से रब्ता कर सकते हैं। बहुत ही मुनासिब सी फीस के साथ मुकम्मल रहनुमाई दी जाती है। तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। चलें, आज हम बात करेंगे जनरल आसिम मुनीर साहब के जायजा पर। सबसे पहले तो बर्थ चार्ट को देखें। बर्थ चार्ट में इस वक्त अगर हम देखते हैं तो सैटर्न की पोजीशन उनके नेटल सैटर्न पर आई है। नेटल सैटर्न पर सैटर्न की पोजीशन जिंदगी में एक बड़ी तब्दीली को जाहिर करती है। उनकी लाइफ में कुछ न्यू चीज़ें होने वाली हैं और कुछ पुरानी जाने वाली है। यहाँ पर ज़िंदगी में एक बड़ा ट्विस्ट आने वाला है। तो वो ट्विस्ट आपने देखा कि जनरल आसिम मुनीर साहब ने, जो कि अचानक से एक जंग की बुनियाद पर उनको फील्ड मार्शल का ओहदा मिल गया। तो मैंने आप लोगों के साथ ये बात शेयर की थी। सेकंड हाउस में उनके राहु आया हुआ है। सेकंड हाउस का राहु मैंने आप लोगों के साथ बड़ी तफसील से शेयर किया था कि उनकी इज्जत का नुकसान करवाएगा, उनसे ऐसे गलत फैसले करवाएगा जिसकी वजह से उनका काफ़ी ज़्यादा रुसवाई का सामना करना पड़ेगा। नेम फेम में उनके काफ़ी ज़्यादा खराबी होगी, लेकिन ये उनको बेपनाह पैसा भी दिलवाएगा। एक बड़े ओहदे की तरफ तो वो जाएंगे, लेकिन उसके साथ लोगों में मकबूलियत उनकी कम होगी। तो ये चीज़ें आपने देखी, बिल्कुल ऐसा ही हुआ। बेशक उनको फील्ड मार्शल का ओहदा मिला, जो कि एक बहुत बड़ा होता है, लेकिन उस ओहदे के साथ वो रिस्पेक्ट नहीं बन पाई, क्योंकि कुछ ऐसे इवेंट हुए जिसकी वजह से उनको खुद ब खुद बहुत सारे प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी। तो ये प्लानिटरी पोजीशन होती है। हमारे पास कोई गायब का इल्म तो है नहीं। अभी भी आज भी मेरी कोशिश यही है कि आपके साथ बहुत अच्छे अंदाज से पेशगोई शेयर करूँ, आपको हर चीज़ के बारे में बड़ा क्लियर बताऊँ। बाकी इज्जत रखने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है। अल्लाह ताला ने पहले मेरी इज्जत रखी, में तो हो सकता है अब भी रखेंगे, तो अल्लाह ताला पे डिपेंड करता है। बाकी मैं आपके साथ अपना नॉलेज बिल्कुल बहुत एक्यूरेटली शेयर करूँगी। अब यहाँ पर देखें तो इस वक्त भी अगर उनका ओ चार्ट भी देखते हैं ना, और उनके नेटल चार्ट को भी देखते हैं, तो मुझे उनके ओथ में, उनके नेटल चार्ट में अब भी इज्जत का नुकसान नज़र आता है, लेकिन रुपया पैसा बढ़ता दिखाई देता है। मुझे उनके चार्ट में उनकी ज़िंदगी में एक बड़ा ट्विस्ट नज़र आता है, लेकिन ये बड़ा ट्विस्ट जो है किसी भी तरह से उनकी इज्जत के नुकसान को तो जाहिर करता है, लेकिन किसी भी तरह से उनके जॉब के नुकसान को जाहिर नहीं कर रहा। सैटर्न उनके जुपिटर पे आया हुआ है ओथ चार्ट के मुताबिक, और सैटर्न जुपिटर पे आना ओहदे में इंक्रीज करवाना। फील्ड मार्शल का ओहदा उन्होंने लिया, लेकिन अब ये सैटर्न ने 2.5 साल यहाँ पर रहना है। तो ये देखें कि ये ओहदा तो उनको मिला है और वो इसका स्टेटस भी एंजॉय करेंगे, ठीक है। तो किसी भी तरह से मुझे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब जो हैं वो इस ओहदे से उतरते हुए दिखाई नहीं देते हैं। वो बड़ा एक मज़ीद एंजॉयमेंट करने की तरफ जा रहे हैं। अब एक और चीज़ देखें, उनके नेटल चार्ट की, अगर हम उनके ओथ चार्ट की पोजीशन देखते हैं तो खुफिया सरगर्मियों का जो घर बनता है ना, वो लीव बनता है। चार्ट स्क्रीन पर मौजूद है, उस पर आप देखें लीव बनता है, और उसका लॉर्ड जाकर उनकी वर्क प्लेस पे डिलीट कर गया,
اور جیسے ہی اس کا لارڈ ان کی ورک پلیس پہ ڈیبلیٹ کیا ہے تو کیا ہوگا، اب وہ ڈیبلیٹیشن ان کو جو ان کے خلاف سازشیں کرنے والے تھے اس کو تو ناکام بنا دے گی، یہ ڈیبلیٹیشن ان کی سازشوں کو کسی کو کامیاب ہونے نہیں دے گی۔ اور یہاں پر ایک عہدے داران، بڑے عہدے والے ان کے سامنے جھکے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ دوسری بات، نیٹل کے پلینٹ اگر ہم او چارٹ میں دیکھتے ہیں تو سیٹن، وینس اور مرکری کے اوپر اس وقت مارس اور مرکری کا ٹرانزٹ چل رہا ہے۔ فورسز جو ہیں ہر چیز کو کنٹرول کیے ہوئے بیٹھے ہیں۔ ان کے 7th ہاؤس میں اپوزیشن میں ان کے مخالفین کے گھر میں جوپیٹر آیا ہے، اور جوپیٹر جہاں بیٹھتا ہے وہاں ڈسٹربنس کریٹ کرتا ہے، جبکہ جہاں پر نظر ڈالتا ہے وہاں پہ چیزوں کو سیو کر دیتا ہے۔ اب یہ جوپیٹر جو ہے ان کو تو سیو کر رہا ہے، اور ان کے جو مخالفین ہیں بے شک وہ اس وقت بہتر حالت میں دکھائی دے رہے ہیں، لیکن اندرونی طور پر وہ پرابلم توڑ پھوڑ کا شکار ہے۔ ذائچہ پاکستان کو دیکھیں تو یہ ٹائم جو ہے وہ کچھ نیو کرنے کا ہے، یہ ٹائم نیو ریفارمز لانے کا ہے، یہ ٹائم بڑی تبدیلیوں کا ٹائم ہے، یہ ٹائم جو ہے ریولوشنز کا ٹائم ہے۔ لیکن جیسے میں نے آپ کو بتایا ذائچہ پاکستان میں عوام کے گھر کو اگر دیکھتے ہیں تو عوام تو بڑی پرسکون ہو رہی ہے، وہاں پر تو ایک سافٹ پلانٹ جوپیٹر آ رہا ہے، تو عوام ریولیوشن کی طرف نہیں آئے گی۔ اسی طرح اگر میں ان کے چارٹ میں گینز کو دیکھتی ہوں تو مجھے گینز بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ جیسا میں ایک نارتھ انڈین ذائچہ بھی دیکھتی ہوتی ہوں، اور اس کے مطابق بھی میں اگر پیش گوئی کرتی ہوں تو مجھے تو یہی بہرحال لگ رہا ہے کہ عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ ریٹائر نہیں ہو رہے ہیں۔ عاصم منیر صاحب کسی بھی صورت ریٹائر نہیں ہو رہے ہیں، اور وہ عہدہ جو ہے اپنی جیب میں لیے پھر رہے ہیں، کاغذات ان کے پاس موجود ہیں، جتنی مرضی باتیں ہیں، افواہیں ہیں ان کے خلاف نکلتی رہیں گی، چلتی رہیں گی، الٹی پٹانگ باتیں تو ہوتی رہیں گی، لیکن ابھی میرے علم کے مطابق تو وہ نہیں آ رہے۔ باقی میرا علم اس میں غلطی بھی ہو سکتی ہے، ایسی بھی کوئی بات نہیں کہ میری ہمیشہ پریڈکشن صحیح ہو، لیکن الحمدللہ اب تک میری کی گئی ہر پریڈکشن جو ہے درست ہے۔ جب میں نے ان کے او چارٹ کو لکھا تھا تب بتایا تھا کہ ان کا یہ کانٹوں کی سیج پر ہے، اور آپ نے دیکھا کہ انہوں نے کتنا ٹف ٹائم اور کس طرح سے ہینڈل کیا۔ پھر میں نے آپ کو ان کی ایکسٹینشن کے بارے میں بتایا تھا کہ ان کو ایکسٹینشن ملے گی، تب بھی ملی۔ میں نے پاکستان کے حالات کے بارے میں بتایا، 2025 میں جتنی پیش گوئیاں میں نے کی ہیں الحمدللہ ساری درست گئی ہیں۔ میں نے پاکستان کی واحد اسٹرولوجر تھی جس نے یہ پریڈکشن کی تھی کہ اسرائیل کا آئرن ڈوم فیل ہو جائے گا، اور وہ بھی آپ لوگوں نے ہوتے دیکھا۔ میں نے جنگوں کی پریڈکشن کی، وہ بھی ایکوریٹ گئی۔ تو میں نے آبنائے ہرمز بند ہونے کی پریڈکشن کی، اور وہاں پر واٹر سپلائی رکنے کی پریڈکشن کی، وہ بھی درست گئی۔ تو اب دیکھیں اس پریڈکشن کا کیا بنتا ہے، کیا یہ بھی درست ہوتی ہے یا نہیں۔ تو باقی خیر میں نے کوشش تو اپنی پوری کی ہے کہ اچھے انداز سے آپ تک پیش گوئی لے کے آؤں۔ غیب کا علم تو صرف اللہ کے پاس ہے۔ اس وقت حالات اگر دیکھیں تو مجھے تو لگ رہا ہے میری پریڈکشن یہ غلط ہو جانی ہے۔ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اس وقت حالات جتنے ان کے اگینسٹ چل رہے ہیں، ہر طرف ایک ہی چیز اس وقت سب سے زیادہ چل رہی ہے کہ عاصم منیر صاحب جو ہیں ان کو ریٹائرڈ ہو جائیں گے۔ تو اس وقت اگر حالات دیکھتی ہوں تو مجھے تو اپنی پیش گوئی غلط ہوتی دکھائی دیتی ہے۔ باقی میرا کام تو اپنے علم کو، اپنی علمی رائے کو آپ کے ساتھ شیئر کرنا، وہ میں نے کر دیا۔ اس مختصر سے ویڈیو کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا، اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔